बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद नवीद है और आप लोग इस वक्त मेरा चैनल नवीद हर्बल हब देख रहे हैं। मैं और मेरी टीम खैरियत से हैं। उम्मीद करते हैं कि आपकी खैरियत भी अच्छी होगी। तो व्यूअर्स, आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक जड़ी बूटी जिसका नाम है जंगली पटसन। मुख्तलिफ़ इलाकाई ज़बान में इसके मुख्तलिफ़ किस्म के नाम हैं, लेकिन जो पंजाब में ज़्यादातर इसका नाम इस्तेमाल होता है, मैं वो नाम आपको बता रहा हूँ कि इसे जंगली पटसन कहते हैं। तो जंगली पटसन की निशानी आप देख सकते हैं, आपको दिखाते हैं। थोड़ा सा फोकस करें जी। ये देखें व्यूअर्स, ये जंगली पटसन होती है, जड़ी बूटी होती है। ये इसकी पहचान है। इसके बारीक बारीक बिल्कुल नाजुक से पत्ते होते हैं और इसका जो फल होता है एंड पे जाके जब ये तैयार होती है, ये जो बूटी है पौधा ये तैयार है। इसका इस किस्म का छोटे छोटे जो बीज होते हैं, ये इसका फल होता है। अब इसका बहार का मौसम चल रहा है, गर्मियों में ये आपको आम मिल जाएगी। गर्मियों के बाद ये ख़त्म हो जाएगी, सर्दियों में आपको ये दिखाई नहीं देगी। इसके ये जो बीज होते हैं ये गिर जाएंगे ज़मीन पे पड़े रहेंगे, ज़मीन दो हो जाएंगे और जैसे ही दोबारा बहार का मौसम आएगा तो ये बूटी फिर दोबारा तैयार हो जाएगी, निकल आएगी ज़मीन से। तो आपको इसके फ़ायदे जो हैं वो इसके बताते हैं व्यूअर्स। इसके जो फ़ायदे हैं ना, ये टोटली पट्ठों के लिए है, पट्ठों के लिए। अगर कोई इंसान पट्ठों का मरीज़ है, उसे पट्ठों में दर्द है, अकड़न है, सोजिश है, किसी किस्म की भी कोई प्रॉब्लम है उसे पट्ठों में, तो इसे पट्ठों में इस्तेमाल किया जा सकता है। ब्रेक लाओ जरा जी। तो व्यूअर्स, पट्ठों में इसका बहुत ही अहम किरदार है। आपने करना कुछ नहीं है, ना ही इसे उबालना है, ना ही इसको कुछ करना है। आसान सा इसका जो है ना इस्तेमाल है, आसान तरीन इस्तेमाल, बहुत ही आसान तरीके से आप इसे इस्तेमाल में ला सकते हैं। पट्ठों के लिए ये सोना है और सबसे बड़ी बात, ये फ्री का नुस्खा है, फ्री का। आपको फ्री में बता रहा हूँ और फ्री में ये बूटी मिल जाएगी। हाँ, तो ये आपको मिलेगी कहाँ पे? तो व्यूअर्स, आपको ये नदी नालों के किनारों पे मिल जाएगी, जो खेत खलियान होते हैं उनके पास से मिल जाएगी। अक्सर औकात आपने इसको देखा भी होगा। जो लोग तो इसे जानते हैं, इसकी अफादियत के बारे में जानते हैं, वो तो इसे इस्तेमाल कर लेते हैं, लेकिन जिनको नहीं पता उनको आज हम बता रहे हैं कि इसका इस्तेमाल क्या है। तो व्यूअर्स, पट्ठों में अगर आपने इसे इस्तेमाल करना है तो इसके पत्ते हैं, ये देखिए पत्ते, ये पत्ते हैं इसके। ये ऐसे आपने इससे अलहदा कर लेने हैं, तोड़ लेने हैं पत्ते। ये देखें, जैसे मैं तोड़ रहा हूँ ना पत्ते, ऐसे आपने अलहदा कर लेने हैं पत्ते इसके। तो पत्तों को करना क्या है, आपने हाथ में मसल लें। अगर हाथ में ऐसे नहीं मसल सकते आप, तो आप इसे किसी हमाम दस्ते में इसे अच्छी तरह से बारीक पीस लें, इसका पेस्ट बन जाएगा, पेस्ट। कहीं पे भी पट्ठों का कोई मसला है, आपको अकड़न है, सोजिश है, कुछ भी है, तो ये आपको रिलैक्स करने के लिए इसका पेस्ट ही काफ़ी है। करना क्या, आपने उस जगह पे हल्का सा तेल लगाना है और उसके ऊपर इसके पेस्ट को रखना है और बांध देना है। 2-2.5 घंटे के बाद आप जब खोलेंगे ना, अगर तो आपको तकलीफ़ है तो ये पेन किलर का काम करेगा। इसका पेस्ट जो है ना, वो पेन किलर का भी काम रखता है, इतनी इसकी अफादियत है। पेन किलर का काम करेगा, आपकी दर्द को ख़त्म कर देगा। अकड़न है, सोजिश है, पट्ठों में तकलीफ़ है, ये आपको रिलैक्स कर देगा। बिलखसूस जो मर्द हजरात मर्दाना कमज़ोरी का शिकार हैं, उनके लिए ये सोने पे सुहागा है। जो लोग बचपन में गलत कारियों से, या जो हैंड प्रैक्टिस के मरीज़ आप कह लें, उसके आपको पता है व्यूअर्स, वीडियो में बताने की ज़रूरत तो नहीं कि उसके नुकसानात क्या होते हैं एक इंसानी ज़िंदगी पे। बचपन में इंसान गलत कारियाँ कर लेता है
لیکن جب وہ بڑا ہوتا ہے، شادی ہوتی ہے، اسے پتہ چلتا ہے کہ اس نے اپنا کتنا بڑا نقصان کر لیا ہے، پھر کیا ہوگا؟ آپ حکیموں کے پاس جائیں گے، ڈاکٹروں کے پاس جائیں گے، وہ آپ کو لوٹیں گے، آپ سے پیسہ جو ہے نا وہ زیادہ سے زیادہ پیسہ نکلوائیں گے، لیکن اینڈ پہ آپ کو فائدہ زیرو، فائدہ نہیں ہوگا آپ کو۔ گنے چنے حکیم ایسے ہیں جن سے فائدہ ہوگا بھی آپ کو، افادیت ملے گی بھی آپ کو، لیکن چانسز اگر 100% میں بات کی جائے 85% چانسز ہیں نا وہ نہ کے ہی ہیں، آپ کو فائدہ نہیں ہوگا۔ اس بوٹی کی آپ کو خصوصیات بتا رہا ہوں۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، جس طرح میں نے بتایا اس کا پیسٹ بنانا ہے، آپ اس کا پیسٹ تیار کریں، اس کے پتوں کا پیسٹ تیار کرنے کے بعد اسے کرنا کیا ہے، آپ نے تیل لینا ہے سرسوں کا، نیم گرم تیل کریں اور اسے اپنے نفس پہ لگا لیں، اس کے اوپر اس کا پیسٹ ہوگا نا اسے اس کے چاروں طرف اچھی طرح سے لگائیں، اور پتہ جو پان کھایا جاتا ہے آپ سبھی کو پتہ ہے، اس میں آپ نے کرنا کیا ہے، پتے کا نام لینا ہے کہ سیلون کا پتہ ہو، ایک پاکستانی ہوتا ہے، کچھ انڈین ہوتا ہے، مختلف قسم کے پتے ہوتے ہیں، لیکن آپ نے سیلون کا پتہ استعمال کرنا ہے۔ کسی بھی پان کی جو دکان ہے نا وہاں سے بآسانی آپ کو مل جائے گا۔ آپ ایک پتہ لے کے آئیں گے، اس کو نفس پہ اچھی طرح لگانے کے بعد پتہ اوپر آپ باندھ دیں گے، 24 گھنٹے وہ پتہ اوپر بندھا رہے گا۔ اس کے بعد آپ اس کو کھول دیں، پیسٹ کو صاف کریں، نیم گرم پانی سے دھو لیں، بس اتنا سا کام ہے۔ تھوڑی سی آپ کو تکلیف برداشت کرنی پڑے گی، چھوٹے چھوٹے آپ کے نا چھالے بن جائیں گے نفس کے اوپر، بعد میں اکٹھے ہو کے وہ ایک بہت بڑا چھالہ بن جائے گا، جتنی بھی شریانے ہیں، ناڑیں ہیں ڈیمیج ہو چکی ہیں سبھی کا پانی اکٹھا کر کے وہ ایک ہی بن جائے گا، وہ پھٹے گا، بس 3-4 دن کے بعد آپ زخم آ جائے گا، آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اگر کسی قسم کا کوئی پٹھا ڈیمیج ہو گیا، آپ کا دب گیا، آپ کا یا ٹیڑھا پن آ چکا ہے، آپ کا جو اریکشن ہے اس میں کوئی مسئلہ ہے، اریکشن پورا نہیں آ رہا، شہوت پوری نہیں آ رہی آپ کو، اس کے لیے بہت ہی یہ کارآمد چیز ہوگی۔ 1 ماہ کے بعد آپ اس کا رزلٹ دیکھ سکیں گے، اور زندگی میں آپ یاد رکھیں گے کہ کسی بھائی کا آپ نے چینل دیکھا تھا اور اس نے آپ کو ایک اچھے طریقے سے اس کی معلومات دی اور گائیڈ کیا۔ اس وقت میرے خیال سے 100% انسان جو مرد حضرات ہیں نا ان میں سے 80% ایسے ہیں جن کو یہ مسئلہ ہے، تو بالخصوص میں نے یہ ویڈیو اس لیے بنائی کہ آپ لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچے، اور آپ جو اپنے پیسوں کا ضائع کرتے ہیں، حکیم حضرات کے پاس جاتے ہیں، مختلف قسم کی میڈیسن کھاتے ہیں، اپنے گردوں کا نقصان کرتے ہیں، جگر کا نقصان کرتے ہیں، خدا را آپ اس سے بچ سکیں۔ تو یہ اس کا استعمال تھا، آپ اسے استعمال کریں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں، اور میرا چینل نوید ہربل ہب اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے اور آپ فائدہ حاصل کر سکیں۔ تو انشاءاللہ ملیں گے آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔